अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज की वीडियो में आपके साथ मैं शेयर करूंगा क्लास 9 उर्दू 2025 की नई किताब, इसका चैप्टर नंबर 13 जो कि एक नज़म है जावेद के नाम, जिसके शायर हैं अल्लामा इकबाल। प्यारे बच्चों, इस वीडियो में आपके साथ मैं शेयर करूंगा इस नज़म के हर अशार की नहायती आसान तशरीह को, जबकि इस नज़म का मरकजी ख्याल और खुलासे पे मैं पहले से वीडियो अपलोड कर चुका हूं। प्लेलिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएगी। अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो आप उस वीडियो को जाकर जरूर देखें, आपको बहुत ही फायदा होगा। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें। पहला शेर है इस नज़म का, दियारे इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नया जमाना नई सुबह शाम पैदा कर। मुश्किल अल्फाज के मानी है दियार, इलाका, सरजमीन, इश्क, हद से ज्यादा मोहब्बत, मकाम, मर्तबा, सुबह शाम, दिन और रात। नज़म का अनवान जावेद का नाम, शायर का नाम अल्लामा इकबाल। तशरीह अब आपके साथ शेयर करता हूँ प्यारे बच्चों। इस शेर में इश्क को एक बुलंद मकाम दिया गया है। शायर हमें बताता है कि इश्क की दुनिया में आने के लिए हमें अपनी मेहनत के जरिए एक बुलंद मुकाम बनाना होगा। ये इश्क फकत महबूब की मोहब्बत नहीं बल्कि खुदा की मोहब्बत, इल्म और खुदी की पहचान भी हो सकती है। शायर सुबह और शाम की बात करके हमें इस बात की याद दहानी करवाता है कि हमें अपने हालात में तब्दीली लाने की कोशिश करनी चाहिए। ये एक फर्द की हैसियत से या एक कौम की हैसियत से हो सकता है। हमें अपनी जिंदगी में हर दिन को नए आगाज के तौर पर देखना होगा, बकौले शायर। तो ये शेर आपने जरूर लिखना है, आपको अच्छे नंबर मिलेंगे। जब इश्क सिखाता है आदाब खुद आगाही, खुलते हैं गुलामों पर असरार शहनशाही। ये शेर में हमें ये पैगाम देता है, ये शेर हमें ये पैगाम देता है कि हमें अपनी ज़िंदगी का मकसद समझना चाहिए और इसके हसूल के लिए मेहनत करनी चाहिए। ये हमें अपने हदूद से आगे बढ़ने और अपने ख्वाबों की ताबीर करने की तरगीब देता है। जब तुम सच्चे दिल यानी सच्चे दिल से काम करोगे तो ज़माना तुम्हारे इशारे समझेगा। तुम जो दुआ मांगोगे वो मकबूल होगी। तुम्हें मकामात बुलंद अता होंगे। तुम इस काबिल हो जाओगे कि जमाने को जैसे चाहोगे ढाल लोगे। तो प्यारे बच्चों, ये थी पहले शेर की तशरीह। दूसरा शेर है, खुदा अगर दिल फितरत शनास दे तुझको, सकूते लाला गुल से कलाम पैदा कर। मुश्किल अल्फाज के मानी फितरत शनास, फितरत को पहचाने वाला दिल, सकूत खामोशी, लाला गुलाब का फूल, कलाम गुफ्तगू। तशरीह प्यारे बच्चों, इस शेर में शायर दुआ कर रहा है कि खुदा अगर तुझे वो दिल दे जो फितरत की हकीकतों को समझ सके। यहाँ दिल का फितरत शनास होना अहम है, यानी ऐसा दिल जो सिर्फ जाहिरी शक्ल सूरत को ना देखे बल्कि इसके अंदर की गहराइयों और मायनों को समझ सके। शायर इस ख्याल को मजीद वजाहत देते हैं कि अगर इंसान को यह फितरत शनास दिल मिल जाए तो वो खामोशी में कुछ भी बातें कर सकता है। लाला और गुल की मिसाल दी गई है जो कि फितरत के खूबसूरत फूल हैं। इनकी खामोशी भी कुछ ना कुछ कह रही है। अगर इंसान में फितरत की समझ बूझ हो तो वो इस खामोशी में भी गहरे मायने महसूस कर सकता है। शायर ये बताना चाहता है कि अगर इंसान की आंखें खुल जाएं तो वो ना सिर्फ अपने इर्द गिर्द दुनिया को देख सकेगा बल्कि इसकी खामोशी भी कई कहानियां और सबक तलाश कर सकेगा। शायर फितरत की अजमत और इसकी खामोशी में मौजूद पैगाम को उजागर करता है। ये एक तरह की दावत है कि इंसान फितरत की खूबसूरती और खामोशी से सीखे और इससे जुड़े। बकौले शायर, सरसरी तुम जहान से गुजरे वरना हर जहान दीगर था। तो प्यारे बच्चों, ये था तशरीह दूसरे शेर की। तीसरा शेर है इस नज़म का, उठाना शीशा गिराने फरंग के एहसान, सिफाले हिंद से मीना जाम पैदा कर। तो मुश्किल अल्फाज से माने गिराने फरंग, शीशे के बर्तन बनाने वाले अंग्रेज, एहसान शुक्रगुजार, सिफाल मट्टी, हिंद हिंदुस्तान, मीना सराही, जाम प्याला। तो प्यारे बच्चों, अब इसकी तशरीह आपके साथ मैं शेयर करता हूं। ये इस शेर में इकबाल अपने बेटे और मुसलमान नौजवानों को तलकीन कर रहे हैं। दरअसल इकबाल ने मगरबी तहजीब को बड़े करीब से देखा है, चनाचे उन्हें इस तहजीब में छुपी तबाही नजर आ गई थी। इकबाल ये बात समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि मगरबी तहजीब दरअसल शीशा बनाने का कारखाना जहां थोड़ी सी ठेस से शीशा चकनाचूर हो जाता है। लिहाजा तुझे अपनी तहजीब और अपने वतन से मोहब्बत होनी चाहिए। शीशे के बर्तनों में खाने के बजाय मट्टी का बना प्याला बेहतर है क्योंकि उसका ताल्लुक तुम्हारे वतन से है। बकौले शायर, अपनी मट्टी पर चलने का सलीका सीखो, संगे मरमर पर चलोगे तो फिसल जाओगे।
شاعر ہندو و ثقافت کی طرف اشارہ کر رہا ہے، یعنی ہند کی روایتی برتن کی اہمیت کو اجاگر کر رہا ہے کہ ہمیں اپنے ثقافتی ورثے پر فخر کرنا چاہیے اور اسے پروان چڑھانا چاہیے۔ تو پیارے بچوں، یہاں آ کر تیسرے شعر کی تشریح بھی مکمل ہو جاتی ہے۔ اس نظم کا شعر نمبر 4 ہے پیارے بچوں، میں شاخ طاق ہوں میری غزل ہے میرا ثمر، میرے ثمر سے میں لالہ فام پیدا کر۔ تو پیارے بچوں، مشکل الفاظ کا معنی آپ کے سامنے ہے، ثمر پھل، میں شراب، لالہ سرخ رنگ کا۔ تشریح اب آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں پیارے بچوں۔ اس شعر میں شاعر اپنے وجود کو ایک درخت کی شاخ کی حیثیت سے بیان کیا ہے اور اپنی غزل اور نظم کو اس درخت کا پھل تصور کیا ہے۔ یہ تشبیہ مختلف معنوں میں سمجھی جا سکتی ہے۔ شاخ طاق کا مطلب یہ ہے کہ ایسا درخت جو انگور کے پھل دیتا ہو۔ یہ ایک خوبصورت تشبیہ ہے جہاں شاعر نے اپنی شناخت کو اس شاخ کی طرح پیش کرتا ہے جو خوبصورت پھل دے سکتی ہے۔ شاعر اپنے شعر کو اپنے وجود کا پھل مانتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ شاعری اس کی زندگی کا اہم حصہ ہے جو اس نے تجربات اور جذبات کی عکاسی کرتا ہے۔ یہاں میں کا مطلب ہے شراب اور لالہ فام ایک گلابی سرخ پھول کی طرح رنگ کی شراب کی جانب اشارہ کرتا ہے۔ یہ ایک خوبصورت تشبیہ ہے جو اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ اس کی شاعری سے ایک نایاب اور دلکش چیز پیدا ہو سکتی ہے جیسا کہ خوبصورت شراب۔ یہ لفظ شاعری کی تخلیق کی اہمیت اور اثرات کو بیان کرتا ہے، یعنی اس کی شاعری سے نہ صرف اس کی زندگی میں خوشبو ملتی ہے بلکہ وہ دوسروں کے دلوں میں بھی خوشی اور مسرت پیدا کر سکتی ہے۔ اقبال کے کلام میں پوشیدہ پیغام یہی ہے کہ نوجوان کسی بھی پل چین سے نہ بیٹھیں، مل کر خوب محنت کریں، خوب ترقی تلاش میں پریشان رہیں تاکہ منزل ان کے قدموں میں چل کر آئے۔ اقبال اپنے نوجوانوں کو ہمیشہ حرکت کرتے دیکھنا چاہتے ہیں، اسی لیے اقبال نے کہا تھا۔ تو پیارے بچوں، یہ شعر آپ نے ضرور لکھنا ہے۔ عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے، عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں میں۔ تو پیارے بچوں، یہ تھی تشریح شعر نمبر 4 کی۔ شعر نمبر 5 اس نظم کا آخری شعر ہے، میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے، خودی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر۔ تو مشکل الفاظ کے معنی طریق ہے راستہ، امیری امیرانہ، فقیری فقیرانہ، خودی غرور خود شناسی، بیچ فروخت، غریبی غربت۔ تشریح ہے پیارے بچوں اس شعر کی۔ اس شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ میرا طرز عمل دنیاوی مال و دولت جمع کرنا اور امیری اختیار کرنا نہیں، بلکہ میرا شعار تو درویشی اختیار کرنا اور اس کی شہرت حاصل کرنا ہے۔ میرے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان مبارک ہے، فقر درویشی میرا فخر ہے، لہٰذا امیری حاصل کرنے کی خاطر اپنی خودی اور عزت نفس کا سودا مت کر دے، بلکہ درویشی میں ہی رہتے ہوئے مقام و مرتبہ حاصل کرو۔ خودی دراصل اپنی پہچان کا دوسرا نام ہے۔ جب تم اپنی خودی کو پروان چڑھاؤ گے تو غریبی میں بھی نام پیدا کر سکو گے، بقول شاعر۔ تو پیارے بچوں، یہ شعر آپ نے ضرور لکھنا ہے۔ تیری زندگی اسی سے، تیری آبرو اسی سے، تیری زندگی اسی سے، تیری آبرو اسی سے، جو رہی خودی تو شناہی، جو نہ رہی تو سیاہی۔ لیکن اگر انسان دنیاوی حرص و ہوس سے بے غرض ہو کر فکر و غور کرے تو اسے معلوم ہوگا کہ غریبی میں بھی نام پیدا کر سکتا ہے۔ نام پیدا کرنے کے لیے ضمیر فروشی اور ایمان فروشی کی ضرورت نہیں۔ الغرض کہ وہ قومیں کبھی سربلند نہیں ہو سکتی اور ترقی کے عروج پر نہیں پہنچ سکتی جن قوموں کے افراد ضمیر فروشی کے مرض میں مبتلا ہوں۔ تو پیارے بچوں، یہاں آ کر اس نظم کی ہر اشعار کی تشریح مکمل ہو جاتی ہے۔ امید کرتا ہوں آپ نے ہر تشریح کو لکھ لیا ہوگا، اور میں یہ بھی امید کرتا ہوں پیارے بچوں آپ کو آج کی ویڈیو بہت ہی پسند آئی ہوگی۔ ایک نئی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ مجھے سر حسن شبیر کو اجازت دیں، اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ۔